बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। और आप लोगों को पता है, अगर आप लोगों ने मेरी वीडियो पहले भी देखी है तो मैंने 1 या 2 वीडियोज़ बनाई हैं मारिया बिलाल वालों पे। और कल मैंने वीडियो उनकी देखी है। वैसे तो मैं उनके व्लॉग देखती रहती हूँ, लेकिन कल जो मैंने उनकी वीडियो देखी है तो जो बिलाल भाई हैं वो बहुत ही गर्ज बरस रहे थे पहले की तरह रिएक्शन वालों पे। और उन्होंने बोला है कि रिएक्शन वाले झूठ कह रहे हैं, कि वो कह रहे हैं कि ये फेक प्रेगनेंसी है और इसने कुशन बांधा हुआ है पेट में। तो आज यही बातें आप लोगों से डिस्कस करने वाली हूँ। उनके सारे झूठ मैं आप लोगों के सामने भी नकाब करने वाली हूँ। एक एक बात उनकी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ ही जुड़े रहना है, स्किप बिल्कुल नहीं करना है, ताकि आप लोगों को सारी बातों की समझ आ जाए। और जो नए आए हैं मेरे चैनल पे, मैं वेलकम करती हूँ। आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा कि मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब किया। और जिन्होंने अभी तक नहीं चैनल सब्सक्राइब किया, उनसे रिक्वेस्ट है कि जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें और बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस करें। और जी, कल वो कह रहा था बिलाल भाई कि आप लोगों को में मर के दिखाना पड़ता है, सच्चा साबित होने के लिए आजकल मर के दिखाना पड़ता है। तो बिलाल भाई ऐसी कोई बात नहीं है, हम लोग ऐसे नहीं है कि आप लोगों को कहें कि आप लोग हमें ऐसा वैसा करके दिखाओ, लेकिन आप लोगों के कुछ झूठ होते हैं, कुछ ऐसी बातें होती हैं जो हम लोगों को वीडियो में पता चलती हैं और हम उसी पे अपने सब्सक्राइबर से बात करते हैं। पहली बात ये है कि मैं आपको बताती चलूँ कि इनकी पहले की वीडियोस को देखकर आप लोगों ने भी देखा होगा कि ये नई जो फर्स्ट वाइफ की माला चप चप के इसकी गर्दन उसकी कर करके मेरी फर्स्ट वाइफ आ रही है, फर्स्ट वाइफ के लिए बेड लिया है, फर्स्ट वाइफ के लिए लहंगा पसंद किया है, फर्स्ट वाइफ के लिए घर देख रहे हैं, वाइफ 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 वाइफ, ये कर कर करके ना लोगों के कान इस बंदे ने खा लिए थे और इसकी बीवी ने खा लिए थे। अगर पहले आप लोगों ने इसकी वीडियोस देखी है तो एक वीडियो में इसने बताया था कि मेरा निकाह हुआ था और मैंने रुखसती से पहले अपनी वाइफ को तलाक दे दी थी। इसके बाद ही इसने कहा है कि 3 फॉर्म होते हैं, एक नादरा का होता है, पता नहीं ये कौन सा होता है, फलाना टमकाना, ये वो ऐसे फॉर्म। ये लोग बड़े यूट्यूबर्स, खुद को बड़े यूट्यूबर समझते हैं, 1,00,000-2 लाख इनके सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो ये लोग पता नहीं आसमान से बातें करना शुरू कर देते हैं। ये लोग समझते हैं पता नहीं हम क्या चीज़ हैं, हम लोगों के खिलाफ कोई बंदा बात भी ना करे, हमारे कोई नाम भी ना ले, हम पता नहीं क्या चीज़ें, हमने आसमान की बुलंदियों को छू लिया, हम आसमान पे पहुंचे हैं। अल्लाह माफ़ करे इन लोगों पे। लेकिन इन लोगों की घटिया तरीन बातें, घटिया तरीन भी लोग इनके, और पता ही नहीं चलता कि ये लोग पाकिस्तानी मुसलमान लोग हैं। पाकिस्तानी को तो छोड़े, पता नहीं चलता कि ये मुसलमान लोग हैं। पहले तो ये अपनी वाइफ लोगों को सामने करते हैं, उनको जिस कंडीशन में भी इनकी बीवियाँ होती हैं ये आके सामने करते हैं। फिर इनके झूठ, और इसका जो झूठ कब से चल कर आ रहा था, सिर्फ और सिर्फ अपनी वीडियो को बनाने के लिए, अपने कंटेंट बनाने के लिए, अपने लोगों को ये बावर करवाने के लिए कि मारिया पे बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है। ये अपनी फर्स्ट वाइफ ला रहा है, सौतन मारिया के सर पे आगे बैठा रहा है। लोगों की हमदर्दियाँ समेटने के लिए सतारा यासीन के नक्शे कदम पे चलते हुए मारिया बेगम ने भी ये कंटेंट बनाया है कि मैं यहाँ बोलूँगी कि मेरा हस्बैंड अपनी फर्स्ट वाइफ को लेकर आ रहा है, मैं मजलूम खुद को ज़ाहिर करूँगी। उसने भी 2-3 व्लॉग में जी स्टोरी बताई है, इतना लेंथी वो ले गए इस फर्स्ट वाइफ को लेकर, जितनी उसकी हाइट नहीं होगी इतना उसको खींच तान कर इन्होंने तोल अर्श उसका शुमार से मगरब तक पहुँचा दिए जी। हम लोग भी देखते रहे, चलो जी, हम लोगों ने इनकी बात मान ली कि फर्स्ट वाइफ होगी और आएगी। मारिया बहुत ही कर रही है, दिल गुर्दे का काम है अपने हस्बैंड के साथ किसी और औरत को शरीक करना जी। मारिया बहुत अच्छा काम कर रही है जी, हम लोगों ने भी इसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया। लेकिन जो अब वीडियो आ रही हैं उसमें उसका नामो निशान मिट गया। लहंगा कहाँ गया, वहाँ जाके वापस आ गए, दे के वापस आ गए, कितने का लहंगा मिलता है वो घर दे के वापस आ गए। इवन के बेडरूम में फर्नीचर भी सेट करके फिर उसका नाम भूल गए। ये भूल गए कि हमने क्या बोला था झूठ लोगों के सामने। जब इनके झूठ लोगों के सामने बेनकाब होते हैं तब ये फलां रिएक्शन वाली ऐसा कर रही है, फलां रिएक्शन वाली ऐसा कर रही है, फलां ये कर रही है, फलां वो कर रही है। अल्लाह के बंदो, जरा अपने घर बयान में झांक के देख भी लिया करो, वो आप लोगों के साथ लगा हुआ ना, वहाँ पे जब जाओगे तो आप लोगों को सब कुछ पता चल जाएगा
کہ آپ لوگ کیسے ہو، آپ لوگ آج کون سا جھوٹ بول رہے ہو، کل کون سا جھوٹ بولنا ہے آپ نے۔ عالیہ سسٹر نے ان کو کہا کہ اس نے مسجد کے پیسوں کی وجہ سے اپنی بیٹی کو کہا کہ میری بیٹی کا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ اس کے بعد کا مجھے پتہ نہیں، لیکن عالیہ سسٹر سچی بات کرتی ہیں، جھوٹی بالکل نہیں کرتی۔ اس کے بعد جی مجھے یہ پتا ہے کہ اس نے بیبو کی روشنی سے بھی پنگا لیا تھا، اس سے بھی پیسے کھائے تھے۔ ایک کوئی سعودیہ کا بندہ تھا، اس سے بھی پیسے کھائے تھے اچھے خاصے۔ یہ طوطے کی ناک والا بلال پیسے کھا کے اب آرام سے جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہا ہے۔ جیسی کنڈیشن ہے اس کی وائف کی، اگر اس کا بچہ بھی ہے بھی، وہ پریگننٹ ہے، لیکن جیسے یہ اس کو دکھاتا ہے روز، اس کی ایک ایک بات پریگننسی کی یہ شیئر کرتا ہے، میں کہتی ہوں اس جیسا بے غیرت مرد تو ہوتا ہی نہیں کوئی۔ پھر جی کہ 7 مہینے کا بچہ، 8 مہینے کا بچہ، اللہ کے بندو اگر ایسی بات بھی ہے تو ایک پردے میں رکھا کرو۔ آپ لوگ مسلمان ہو، آپ لوگوں کی بیویاں مسلمان ہیں، آپ لوگ یہ بات کر کے لوگوں کے سامنے خود کو ہی آپ لوگ ذلیل کرتی ہو کہ دیکھو بے غیرت پاکستانی مسلمان مرد اپنی بیویوں کی ایک ایک بات آ کے یوٹیوب پہ بتاتے ہیں۔ اب دیکھیں جب یہ ولاگ بنا رہے ہوتے ہیں، ان کا بیٹا موسیٰ وہ جا کے ایک بٹن آن کرتا ہے، کبھی دوسرا بٹن آن کرتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے تو ہوتے ہیں وہاں جو پلگ لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں پہ وہ آسانی کے ساتھ اپنی فنگر اندر کر سکتا ہے، لیکن ان لوگوں کو اتنا بھی نہیں کہ ہم اپنے بیٹے کو تو اٹھا لیں۔ ان لوگوں کو ولاگ بنانے کی جلدی پڑی ہوتی ہے، لیکن ان لوگوں کو اتنا بھی نہیں خود پہ کانفیڈینس کہ ہم لوگ جاب کر لیں۔ یہ والا چلو ٹھیک ہے، یوٹیوب پہ کام کرتے ہو، کسی فارغ وقت میں ولاگ بنا لیا، لیکن نہیں، اس بیوی کے پیچھے پیچھے کیمرہ لے کے پھرتا ہے، بچے کے باہر میں، بچے جو مرضی کریں۔ ہم نے اس وجہ سے کہا ہے کہ یہ ماریہ جھوٹ بول رہی ہے۔ کبھی ماریہ جب ولاگنگ کر رہی ہوتے ہیں، کبھی ماریہ کھڑی ہوتی ہے، اس کا پیٹ بالکل چھوٹا سا نظر آتا ہے، کبھی ماریہ کا پیٹ اتنا بڑا سا نظر آتا ہے۔ تو اسی بات کو لے کر ہم نے کہا تھا کہ یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے، ماریہ پریگننٹ نہیں ہے۔ پھر کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ وہ شاپنگ کر رہے ہیں، شاپنگ تو ویسے بھی ہو سکتی ہے، جیسا انہوں نے تھمبنیل لگایا کہ ماریہ نے کہا ہے کہ ہم اپنی شاپنگ جو کی ہے بیبی کی وہ کسی غریب کو دے دیں گے۔ پھر میں کہتی ہوں کہ جو بچے کے ماں باپ ہوں، بچے اتنی زیادہ ہوتی ہے، ایک ایک دن گن کے انسان انتظار کرتا ہے کب ڈیلیوری ہوگی، کب ہم اپنے ہاتھوں میں اپنے بیبی کو اٹھائیں گے۔ یہ بندہ کہہ رہا ہے پتہ نہیں ہمارا بچہ ہوگا بھی نہیں، زندہ بچے گا بھی نہیں، 50% چانسز ہیں، بچ بھی سکتا ہے نہیں بھی بچ سکتا۔ نارمل طریقے سے دونوں میاں بیوی بچے کی بات کر رہے ہیں۔ ارے ماں کا دل تو دکھتا ہے جب اس کو اپنے بچے کی وہ ایسی بات کرے۔ تو اس کا کوئی بچہ نہیں، کوئی پریگنسی نہیں ہے، فیک پریگنسی ہے، ان لوگوں نے کوشن باندھا ہوا ہے، جو بھی کچھ پیٹ سے باندھا ہوا ہے۔ اچھا پیٹ جب مہینے سٹیپ بائی سٹیپ 4 مہینے وہ بچہ جو ہے نا وہ گروتھ کرتا رہتا ہے، بڑا ہوتا ہے، تو ماں کا پیٹ وہ سائز بڑھتا رہتا ہے، لیکن ماریہ کا ایک جگہ پہ کھڑا ہو گیا، ابھی نہیں بڑھ رہا ہے۔ اب انہوں نے کہا ہوگا کہ اب اس پریگنسی کا ہم ڈرامہ ختم کرتے ہیں، اب اپنا اور کوئی ڈرامہ شروع کرتے ہیں، تب انہوں نے اس پریگنسی کو دی اینڈ کرنے والے ہیں۔ اب یہ ڈرامے کو جیسے پہلی بیوی کا ڈرامہ ختم ہو گیا ہے، پھر کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ یہ اپنی کسی رشتہ دار کو ایز اے وائف شو کروائیں گے، کون کسی کے گھر جا کے رہتا ہے، کسی کو کیا پتہ چلتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ تو یہ ایک نمبر کا جھوٹا انسان، یہ اور اس کی 7 بیوی ایک نمبر کے جھوٹے۔ پہلے گود بھرائی کی رسم ہوئی ہے، وہ ان کے ماں باپ نے کہا ہوگا کہ ہم جھوٹی تقریب میں شامل نہیں ہوتے، پھر اس کے ماں باپ کو راضی کرنے کے لیے گئے، اس کی ماں کو راضی کر کے گھر پہ لے کے آئے۔ ہر روز ہوتا ہے، ان لوگوں کے ہوتے ہیں، کبھی آپ لوگوں نے ان کو کھاتے ہوئے دیکھا ہے، ان کو راشن لاتے ہوئے دیکھا ہے؟ صرف 2 چیزیں ان کی ہوتی ہیں، تھوڑا سا ایک پلیٹ میں سالن پکتا ہے، 2-3 چپاتیاں پکتی ہیں۔ اتنے کنجوس لوگ ہیں یہ، میں کہتی ہوں کہ قبر میں ساتھ لے کے چاہنے آپ لوگوں نے اتنا کچھ، بچوں کو تو کھلایا پلایا کرو۔ بچوں کی کنڈیشن ان کی دیکھی گئے، کبھی ایک ہی روٹی ان کو دے دی، کبھی کچھ تھوڑا سا فروٹ دے دیا۔ ماریہ بیگم تو خود اس سے بڑھ کے اس کو شارٹ ویڈیو کی پڑی ہے، اگر اتنی اس کی کنڈیشن ہے تمہاری بیوی کی، آپ لوگوں کی شارٹ ویڈیو کی بنانے کی پڑی ہے۔ کل پرسوں میں نے ان کی چینل پہ دیکھا کہ شارٹ ویڈیو بنا رہے تھے، ماریہ میڈم نیچے بیٹھی ہوئی تھی۔ اتنی کنڈیشن ہو تو عورت کو احتیاط کرنی چاہیے، بیڈ سے اترنا بھی نہیں چاہیے، پھر وہ عورت اس کنڈیشن میں بھی کام کرتی ہے۔ بس یہی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ